बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। लेकिन वीडियो के आगाज में मैं आपसे ये दरख्वास्त करूंगा कि इस वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है, क्योंकि आपकी वजह से हो सकता है कि बरतानी में रहने वाली एक पाकिस्तानी फैमिली जो कि इस वक्त बहुत बुरे वक्त से गुजर रही है, उसकी हो सकता है आपकी वजह से थोड़ी सी मदद हो जाए। इस वीडियो को बनाते वक्त यकीन जानिए मेरी जबान भी लड़खड़ा रही है, मैं जज्बाती भी हो रहा हूं, क्योंकि जिस वक्त से वो इस फैमिली जो कि इस वक्त बरतानी में मौजूद है, जिस वक्त से वो गुजर रही है, उसी वक्त से मैं भी गुजर चुका हूं। मेरी फैमिली भी उस तरह का वक्त देख चुकी है। इसलिए थोड़ा सा गालिबन शायद मैं जज्बाती भी हो जाऊं और मेरी जबान भी लड़खड़ाए। जनाब, बर्मिंघम में तारीख है 5 फरवरी साल 2025, आज से 6 महीने पुरानी बात है। वक्त है दोपहर का 12:40। बरतानी में रहने वाली पाकिस्तानी फैमिली जिसके सरबरा का नाम है खादिम दुर्रानी, इनकी बेगम का नाम है माजबीन दुर्रानी, इनका एक बेटा है अली दुर्रानी जिसकी उम्र 32 साल है। जो तारीख मैंने आपको बताई कि 5 फरवरी साल 2025 दोपहर का वक्त 12:40 पर अली दुर्रानी अपनी वालिदा से कहता है कि मैं मामूल के मुताबिक वॉक करने के लिए जा रहा हूं। उनकी वालिदा को पता था कि इस टाइम पे ये वॉक करने के लिए जाता है। वो अपने घर से निकलता है, वॉक करने के लिए जाता है, लेकिन वो आखिरी बार माजबीन दुर्रानी अपने बेटे को देखती हैं। उसके बाद से आज तक उनका बेटा कहां है किसी को कुछ नहीं पता। जिंदा भी है या नहीं है, उनके घर वाले इस बात पर कामिल यकीन रखते हैं कि उनका बच्चा इस वक्त खैरियत से है, जिंदा है, सांसें ले रहा है, लेकिन कहां है कुछ नहीं पता। उन्होंने पुलिस में कंप्लेंट की। किस तरह का वक्त उन्होंने झेला है ये बताते हुए ना यकीन जानिए मेरे शायद अल्फाज मेरा साथ नहीं दे रहे। इनके साथ हुआ ये कि जब ये बच्चा अपने घर से निकलता है अपनी वालिदा को बताते, तो उसके बाद वो वापस नहीं आता। 1 घंटा गुजर गया, 2 घंटा गुजर गया। वालिदैन को लगा शायद कोई कॉफ़ी पीने बैठ गया होगा, दोस्तों के साथ निकल गया होगा, बातचीत कर रहा होगा किसी के साथ, और यूजुअली लोग यही सोचते हैं। लेकिन जब शाम हो गई, शाम के बाद रात हो गई और इनका बच्चा वापस नहीं आया, इन्होंने कॉल की, कोई कॉल रिसीव नहीं कर रहा था, कोई बात नहीं हो रही थी, तब इनकी तशवीश में इजाफा हुआ। ये जाते हैं पुलिस के पास, मिसिंग की रिपोर्ट दर्ज कराते हैं, पूरा वाकया बयान करते हैं कि हमारा बच्चा ऐसे गुजरा है, और उसके बाद वो वापस नहीं आया। अपने घर से निकला था, वॉक करने के लिए जाता है, लेकिन वापस नहीं आया। पुलिस तहकीकात का आगाज करती है। अगले दिन यानी 6 फरवरी साल 2025 को पुलिस एक सीसीटीवी उनको मिलती है, क्योंकि जाहिर सी बात है सबसे पहले तहकीकात होती है, सीसीटीवी वीडियो से पता चल जाता है कि जनाब बंदा कहां गया है, किधर गया। 6 फरवरी को मिलने वाली सीसीटीवी वीडियो के अंदर जो अली दुर्रानी है ये वॉक करते हुए एक बस स्टेशन की तरफ जाते हुए नजर आ रहा होता है। उस बस स्टेशन के पास ये खातून से मिलता है, उनसे बात कर रहा होता है, और खातून से बात करने के बाद ये बस में सवार हो जाता है। कोई जोर जबरदस्ती नहीं, कोई धक्कम पेल नहीं, कोई जिसे आप कहते हैं ना अगवा वाली करने की कोशिश नहीं, कोई जबरी कोई काम कराने की कोशिश नहीं। विलिंगली वो उस खातून से भी बात कर रहा होता है और विलिंगली वो उस बस में भी सवार होके वहां से चला जाता है। लेकिन उसके बाद इस बच्चे का, 32 साल के लड़के का कुछ नहीं पता कि ये गया तो गया कहां, जमीन निकल गई, आसमान खा गया, कहां गया कुछ नहीं पता। लेकिन अभी कहानी यहां पर खत्म नहीं होती। उसी दिन यानी 6 फरवरी को जब बैंक अकाउंट्स भी चेक किए जाते हैं, सीसीटीवी चेक करते हैं, बैंक अकाउंट्स चेक करते हैं, मोबाइल डाटा चेक करते हैं, पुलिस की तहकीकात इस तरह से होती हैं। लेकिन बड़ी हैरत की बात है कि इंग्लैंड जैसे मुल्क के अंदर इंग्लैंड जैसी पुलिस होते हुए एक बच्चे को अभी तक तलाश नहीं कर पाई कि जनाब वो है तो है कहां। ना उसका मोबाइल ट्रेस हो रहा है, ना कुछ पता चल रहा है। लेकिन उसी दिन इसके अकाउंट से 250 पाउंड्स विड्रॉ किए जाते हैं, 250 पाउंड्स विड्रॉ किए जाते हैं। उसके बाद से इनके जो घर वाले हैं पहले पुलिस के चक्कर काटते रहे। अच्छा, वो पुलिस पाकिस्तान की पुलिस की तरह तो होती नहीं है कि आपसे चक्कर कटवाती रहे, वो पूरी तहकीकात कर रहे होते हैं। लेकिन ये एक ऐसा अलमिया बन गया है, ये बड़ी हैरत अंगेज बात हो गई है। ऑनेस्टली मैंने बरतानिया जैसे मुल्क के अंदर ये नहीं सुना, क्योंकि वो तो अगर कोई हंगामा खेजी होती है ना, जहां पर हजारों लोग आ जाते हैं और कोई हंगामा करते हैं, वो एक एक बंदे को आइडेंटिफाई करके पकड़ लेते हैं बाद में, सब सीसीटीवी वीडियो की मदद से। मतलब हर चीज बड़ी एडवांस है, मेरी और आपकी सोच से एडवांस है। लेकिन अभी तक अली दुरानी कहां है उनको कुछ नहीं पता। अच्छा, अब इसके कुछ एस्पेक्ट भी निकलते हैं इस सारे वाक़े के। पहला एस्पेक्ट ये कि क्या लड़के को अगवा किया गया, गायब कर दिया गया, क्योंकि अभी तक तो वो गायब है, मतलब ही इज मिसिंग राइट नाउ। कहां है कुछ नहीं पता, उसकी ना वेयर हाउस का पता नहीं चल रहा है कि कहां है किधर है। लेकिन क्या उसको अगवा किया गया? जो सीसीटीवी वीडियो आखिरी अली दुरानी की मिली उसके मुताबिक
لگتا ایسے ہے کہ اس کو اغوا نہیں کیا گیا. ولنگلی اپنی مرضی سے وہ اس خاتون سے بات بھی کر رہا تھا. وہ خاتون کون ہے ابھی تک نہیں پتہ چل سکا. اس خاتون کا بھی کچھ نہیں پتہ چل سکا. اس کے بعد وہ بس میں سوار ہوتا ہے, وہاں سے چلا جاتا ہے. وہ بس کو ٹریک کیا گیا نہیں کیا گیا کچھ نہیں پتہ چل سکا. لیکن اس بات کی کنفرمیشن ہوتی ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ بھائی اس کو یا تو اغوا کیا گیا. دوسری کہ کیا اس کو کوئی دھمکیاں مل رہی تھیں, کیا اس کی کوئی دشمنی تھی, کیا اس کے معاملات کسی کے ساتھ خراب تھے. ایسا بھی کچھ نہیں ہے. ابھی تک جو ان کے گھر والوں سے بات ہے, میں کوشش کروں گا کہ ان کے گھر والوں کا انٹرویو کر سکوں. اگر وہ چاہیں تو مجھ سے بات کریں, میں انشاءاللہ رابطہ کروں گا ان سے, اور میں کوشش کروں گا کہ ان کا ورژن, پراپر ورژن آپ کے سامنے رکھا جا سکے. کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ہماری ایک ویڈیو سے, ہماری ایک کاوش سے, آپ کے ہو سکتا ہے کامنٹ سے شاید کوئی نہ کوئی ان کو کلو مل جائے. اور میں پھر یہ بات کر رہا ہوں کہ اللہ, میں دعا کرتا ہوں کہ یہ وقت میرے دشمن کو بھی نہ دکھائے. یہ بڑا بہت زیادہ, مطلب کہتے ہیں نا کہ آپ ایک دوپٹہ ہے نا, جسے کہتے ہیں بالکل جالی والا دوپٹہ, بالکل ہلکا دوپٹہ, آپ کسی کانٹے والے درخت پر پھینکیں اور اس کو کھینچیں تو جس طرح کی حالت اس دوپٹے کی ہوگی نا, اس کپڑے کی ہوگی, اسی طرح کی حالت ایسے وقت میں جب ایک بندہ غائب ہوتا ہے تو اس کے گھر والوں کی ہوتی ہے, اس بندے کی ہوتی ہے. میں نے یہ وقت فیس کیا ہے, اس لیے میں بہت زیادہ اس بارے میں جذباتی ہو رہا ہوں. خیر, اب دوسری چیز یہ کہ اس کو کوئی دھمکیاں نہیں مل رہی تھیں, کسی قسم کی اس کو کوئی دھمکی نہیں ملی تھی, جہاں تک اس کے گھر والوں سے, قریبی لوگوں سے پتہ چلا ہے کہ بھائی اس کو کوئی دھمکی نہیں ملی تھی. آگے اب ہو سکتا ہے اس کے گھر والوں سے اس کی لڑائی ہو. یہ بھی ایسپیکٹ ہوتا ہے کہ بھائی گھر والوں سے لڑائی ہو سکتی ہے, کسی بات پہ ناچاکی ہو سکتی ہے, کسی بات سے خفا ہو سکتا ہے, کسی بات سے کچھ پرابلم ہو سکتی ہے. لیکن حیرت انگیز بات یہ, اگر ایسا ہوتا تو اپنی والدہ کو بتا کے نکلتا کہ میں واک کرنے جا رہا ہوں. خاموشی سے رات کے پہر نکل جاتا, دن میں نکل جاتا, والدین سو رہے ہوتے تب نکل جاتا. اس کو بتانے کی کیا ضرورت تھی کہ میں واک کرنے کے لیے جا رہا ہوں. اور جب وہ جاتا تو اپنی کچھ نہ کچھ چیزیں تو اپنے ساتھ لے کے جاتا نا. مطلب جو واک کرنے کے کپڑوں میں تو وہ اپنے گھر سے باہر نہیں نکلتا. تو یہ بھی وہ چیزیں ہیں جس کو آپ ہی کہہ سکتے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں. لیکن کہاں گیا 6 مہینے سے ان کے گھر والے بیچارے پولیس سے بات کر رہے ہیں. اب انہوں نے بیچاروں نے پھر اب سوشل میڈیا کا رخ کیا. سوشل میڈیا میں ان کی والدہ نے ایک ویڈیو بنائی. اس ویڈیو کو دیکھ کے یقین جانی میرا کلیجہ چھلنی ہو گیا یار. وہ اپنے بچے کے بارے میں بول رہی ہیں, اگر آپ کو کچھ پتہ چلے تو مجھے ضرور بتائیے گا. اس بچے کی انہوں نے تصویر لگائی ہوئی ہے اور بتا رہی ہیں کہ اگر آپ کو کچھ پتہ چلے تو ہمیں ضرور ہم سے شیئر کیجیے گا. اور یہ واقعی میں ہم سب کو کرنا چاہیے. اس سے ہمارا کچھ نہیں جائے گا, لیکن ہماری ایک چھوٹی سی کاوش سے, ہماری ایک چھوٹی سی کاوش سے کسی کی زندگی کا سب سے بڑا مسئلہ سالو ہو جائے گا. سب سے بڑا مسئلہ. سوچیے ان ماں باپ پر کیا بیت رہی ہوگی. اندازہ لگائیے. ان کو نہیں پتا کہ ان کا بچہ کہاں ہے, کدھر ہے, کدھر غائب ہے, کہاں چلا گیا. کہتے ہیں, میں بڑی سخت بات کر رہا ہوں, اینڈ آئی ایم ریئلی سوری اباؤٹ اٹ. میں پھر آپ سے کہہ رہا ہوں, انسان کو نا, انسان کے گھر والوں کو ان کے مرنے کے بعد صبر آ ہی جاتا ہے. 1 دن بعد نہیں, 2 دن بعد نہیں, 3 دن بعد نہیں, 40ویں کے بعد نہیں, کسی نہ کسی ٹائم پہ صبر آ جاتا ہے کہ یار موت ایک حقیقت ہے, برحق ہے, آنی ہے. زندگی سے بڑی حقیقت موت ہے. جو لوگ اس بات کو نہیں سمجھتے وہ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں, میں یہی کہہ سکتا ہوں. لیکن موت ایک حقیقت ہے. انسان کو صبر آ جاتا ہے کہ یار ٹھیک ہے, یہی اللہ کی رضا, اس کی زندگی اتنی تھی, چلا گیا. لیکن ایک بندے کا جب پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ کہاں ہے, کدھر ہے, زندہ بھی ہے یا نہیں ہے, تو آپ سوچئے اس کی کنڈیشن کیا ہوگی, کس کرب سے, کس کیفیت سے وہ گزر رہا ہوگا, کس لمحے سے وہ گزر رہا ہوگا. ان کو نہیں پتا کہ بچہ کس حال میں ہے. خوشی سے گیا ہے, زبردستی گیا ہے, کوئی لے کے گیا ہے, اپنی مرضی سے گیا ہے. یہ ایک بہت بڑا ٹراما ہے. اللہ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے. میں پھر دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہم سب کو, ہمارے دشمنوں تک کو اس کرب سے, اس کیفیت سے دور رکھے. لیکن آپ کی رائے کیا ہے, میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. کوئی بات اگر بری لگی ہو تو میں تہہ دل سے آپ سب سے معذرت خواہ ہوں ویڈیو کے آخر میں, کیونکہ یہ بڑا جذباتی قسم کا نیوز تھی. ایک ماں باپ بیچارے اپنے بچے کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہیں, بیچارے ڈھونڈ رہے ہیں اپنے بچے کو, پتہ نہیں چل رہا اس بچے کا کہاں ہے, کدھر ہے. خوشی خوشی گیا تھا لیکن واپس نہیں آ پایا. اور آپ اگر اوورسیز پاکستانی ہیں, کوئی بھی واقعہ مجھ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں, کوئی بھی بات اپنی بتانا چاہتے ہیں, مجھ سے بالکل شیئر کیجئے. انسٹاگرام پر رابطہ کیجئے. انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کی جو بھی واقعہ ہے اس کو یا تو آپ کی زبانی یا اپنی زبانی اپنے ولاگ کا حصہ ضرور بناؤں. کیونکہ ہماری ایک ویڈیو سے, ہماری کوشش سے کسی کی بھلائی ہو سکے, اس میں برا کیا ہے یار, اس میں اچھائی ہے. خیر, خیال رکھیے گا اپنا.
ویڈیو کیسی لگی ہے کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی صحت رہی آپ کی دعائیں نہیں تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.